नाजरीन किराम, मुअर्रखा 3 सितंबर 2022 मुताबिक 5 सफरुल मुज़फ्फर 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज जुमे को 20,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से बने पहले देसी तैयारा बरदार बहरी जहाज INS विक्रांत को बहरिया में शामिल किया, जो कि भारत की समंदरी तारीख में अब तक का सबसे बड़ा जहाज है। इसी के साथ PM मोदी ने बहरिया के नए परचम की नकाब कुशाई भी की। INS विक्रांत को कौम के नाम वक्फ करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि विक्रांत सिर्फ एक जंगी जहाज नहीं है, ये 21वीं सदी के हिंदुस्तान की मेहनत, हुनर, असर, रसूख और अज़्म का सबूत है। इस 262 मीटर लंबे और 62 मीटर चौड़े जहाज में तकरीबन 2200 कंपार्टमेंट्स हैं और इसमें 1600 मैरीन्स को तैनात किया जा सकता है। इसके अलावा कसीरुल मकासिद हेलीकॉप्टरों समेत 30 से ज्यादा हवाई जहाजों को भी ऑपरेट किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने 1990 में कश्मीरी पंडितों की टारगेट किलिंग की खुसूसी तहकीकाती टीम SIT से जांच कराने की दरखास्त आज जुमे को मुस्तरद कर दी। जस्टिस BR गवाई और जस्टिस CT रवि कुमार की बेंच ने दायरा इख्तियार का हवाला देते हुए दरखास्त पर समाअत करने से इनकार कर दिया। बेंच ने कहा कि यह खालिसतन मरकजी हुकूमत का दायरा इख्तियार है। ताहम अदालत उज़्मा ने अर्जी गुजार को मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाकों और मरकजी हुकूमतों के सामने अपना मुकदमा पेश करने की इजाजत दी। एडवोकेट बरुण कुमार सिन्हा के तवस्सुत से दायर दरखास्त में इल्जाम लगाया गया था कि कश्मीर में 1 लाख से ज्यादा हिंदुओं का कत्लेआम किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस UU ललित पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने तीस्ता सीतलवाड़ को अबूरी जमानत पर रिहा करने के अहकाम जारी करते हुए कहा कि मुलजिमा गुज़िश्ता 2 माह से ज़ेरे हिरासत है और पुलिस ने पूछगछ के तमाम लाजिमी तरीक़ेकार को मुकम्मल कर लिया है और नीज मजीद दिनों तक उसे तहवील में नहीं रखा जा सकता। अदालत ने तीस्ता को यह भी हुक्म दिया कि जब तक हाई कोर्ट इस मामले पर गौर न करे वो अपना पासपोर्ट तफ्तीशकारों के हवाले कर दें। दरखास्त जमानत की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस यू ललित ने गुजरात हाई कोर्ट की जानिब से दरखास्त रद्द किए जाने पर भी बरहमी का इजहार करते हुए उसकी सरजनिश की थी और ये कहा था कि जिन जराइम के तहत मुलजिमा पर मुकदमा दर्ज किया गया था वो काबिल जमानत हैं। सरकारी मुलाजिमत कर रही खवातीन के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है, यानी डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग के जरिए जुमे के रोज एक हुक्म जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि पैदाइश के फौरन बाद बच्चे की मौत होने पर मरकजी हुकूमत की सभी खातून मुलाजिमीन 60 दिनों के स्पेशल मैटरनिटी लीव यानी खुसूसी छुट्टी की हकदार होंगी। मरकजी हुकूमत के जरिए जारी हुक्म में कहा गया है कि बच्चे की पैदाइश के फौरन बाद बच्चे की मौत के सबब होने वाले मुमकिना जज्बाती धचके को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया गया है जिसका माँ की जिंदगी पर दूररस असर पड़ता है। रियासत उत्तर प्रदेश के लखनऊ के रहने वाले सलीम हैदर ने अपने बच्चों के साथ हिंदू मजहब अपना लिया। सलीम हैदर ने अपना नाम राजवीर सिंह रखा है। 14 बरस पहले उन्होंने पूनम सिंह नाम की हिंदू खातून से शादी की थी। उनका इल्जाम है कि पूनम सिंह के खुसर और जेठ उनके साथ जुल्म कर रहे हैं। यही वजह है कि उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिंदू मजहब अपनाया है। कुछ दिन पहले उन्होंने लखनऊ के चिन्हट थाने में FIR भी दर्ज कराई थी और अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस से फरियाद की थी। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमे को देवी पाटन शक्तिपीठ सुल्तानपुर में मुनक़िद खुसूसी पूजा की रसूमात में शिरकत की। उन्होंने कहा कि शारदीय नवरात्र के दौरान अवामी मकामात, पार्कों और रास्तों पर दुर्गा मूर्तियों को पूजा के लिए लगाने से परहेज करना चाहिए ताकि नवरात्रि में देवी पाटन शक्तिपीठ और दीगर देवी मंदिरों में दर्शन के लिए आने वाले अकीदतमंदों को इसकी वजह से किसी किस्म की तकलीफ का सामना न करना पड़े। उन्होंने कहा कि नेपाल से अकीदतमंदों की एक बड़ी तादाद नवरात्रि में देवी पाटन में पूजा करने आती है, लिहाजा इस बात का भी पूरा ख्याल रखा जाए कि इस खुली सरहद और ताल्लुकात को मुल्क दुश्मन कुव्वतें अमन की फजा को खराब करने के लिए इस्तेमाल न करें। दारुल उलूम नदवतुल उलमा के उस्ताद मौलाना अतीक बस्तवी ने कहा है कि तलाक हसन पर सुप्रीम कोर्ट ने जो नोटिस जारी किया है उसका यही मंशा है कि तलाक के सभी रास्तों को बंद कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि खुला के हवाले से मुल्क भर के दारुल क़दा में तेजी से मामला सामने आ रहे हैं, उसकी मुतादिद वजूहात भी हैं। खवातीन को लगता है कि अब निबाह नहीं हो पाएगा तो वो खुला के रास्ते को अपनाती हैं, इसलिए कि खवातीन अदालत का चक्कर लगाने से बेहतर खुला के जरिए अलहदगी अख्तियार कर रही हैं। उन्होंने कहा कि खुला में खवातीन से बड़ी रकम का मुतालबा करना हराम है। कुरान उम्मत मुस्लिमा के लिए सरचश्मे हिदायत और रहमत है। कुरान की तिलावत का खास एहतमाम करना चाहिए और उसकी तालीमात पर अमल करना चाहिए। मज़कूरा ख्यालात का इजहार मुफ्ती नियाजुल हक नदवी ने किया। वह कटरा आजम बेग नज़्द लाल मस्जिद में दर्स कुरान की नशिस्त से खिताब कर रहे थे। मौलाना ने मजीद कहा कि कुरान वो किताब है जो हर मोड़ पर इंसानियत की रहनुमाई करती है। उसकी तिलावत के साथ साथ उसको समझने की भी कोशिश करनी चाहिए। कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ने का मामूल बनाएं और कुरान और हदीस से अपने
اپنے رشتوں کو مضبوط کریں۔ اتر پردیش سنی سینٹرل وقف بورڈ کی کارکن ریحانہ بانو کی والدہ کے انتقال پر سنی سینٹرل وقف بورڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر پروفیسر سید شفیق احمد اشرفی نے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے تعزیت پیش کی ہے۔ اسی ضمن میں آج صبح 11:30 بجے اتر پردیش سنی سینٹرل وقف بورڈ کے دفتر میں ایک تعزیتی جلسے کا بھی انعقاد کیا گیا اور مرحومہ کی تسکین روح کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی اور ان کے انتقال پر بورڈ کے تمام اسٹاف و ملازمین نے ان کے اہل خانہ کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کی۔ کانگریس کے ترجمان مسٹر سنجے سنگھ نے کہا ہے کہ سی ایم آئی ای کی رپورٹ کے مطابق اگست میں بے روزگاری کی شرح ایک سال کی بلند ترین سطح تک پہنچ گئی ہے۔ اگست کے مہینے میں ہی 24 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے۔ ملک نے گزشتہ 45 برسوں میں ایسی خوفناک صورتحال کبھی نہیں دیکھی۔ مسٹر سنجے سنگھ نے مزید کہا کہ بے روزگاری کی وجہ سے معاشرے میں جرائم میں بھی اضافہ ہوا ہے، گھریلو تشدد میں اضافہ ہوا ہے اور والدین بچوں کو اسکول بھیجنا چھوڑ رہے ہیں۔ خودکشی کے واقعات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ اس صورتحال میں عوام کا جینا محال ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف عوام کو بیدار کرنے کے لیے کانگریس 4 ستمبر کو دہلی کے رام لیلا میدان میں ایک ریلی بھی کرنے جا رہی ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق برطانوی رکن پارلیمنٹ کلاڈیا ویب نے اپنی ٹویٹ میں عالمی برادری سے اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان میں مہنگائی 27% کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ بارش اور سیلاب کی وجہ سے پاکستان میں ہونے والی تباہی کو دیکھتے ہوئے پاکستان کے بیرونی قرضے فوری طور پر معاف کر دیے جانے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اس چیز کی قیمت ادا کر رہا ہے جو اس نے کی ہی نہیں، لہٰذا اس کا معاوضہ اسے ملنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ قطبی خطے سے باہر پاکستان کے پاس سب سے زیادہ 7253 گلیشیئرز ہیں اور یہ سب کے سب تیزی سے پگھل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امیر ملکوں نے موسمیاتی بحران کو جنم دیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عالمی سطح پر گیسوں کے اخراج میں پاکستان کا حصہ 1% ہے اور دنیا کے دیگر ملکوں کے حصے کے مقابلے میں 1% امیر ترین ممالک ان گیسوں کے نکلنے کے 50% سے زیادہ ذمہ دار ہیں۔ افغانستان کے شہر ہرات کی ایک بڑی مسجد میں بڑے بم دھماکے میں اس کے بااثر امام سمیت کم از کم 18 افراد بحق جبکہ 23 کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ گورنر کے ترجمان نے بتایا کہ ہرات صوبے کی گزرگاہ مسجد میں دھماکے سے مولانا مجیب الرحمان انصاری سمیت کم از کم 18 افراد جاں بحق اور 23 دیگر افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ مسجد گزرگاہ کے احاطے کے اطراف خون میں لت پت لاشیں بکھری ہوئی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق 1 مہینے سے بھی کم کے عرصے میں طالبان کے حامی دوسرے مذہبی پیشوا مجیب الرحمان انصاری کو دھماکے میں قتل کر دیا گیا۔ اس سے پہلے رحیم اللہ حقانی کابل میں اپنے مدرسے میں خودکش دھماکے میں مارے گئے تھے۔ رحیم اللہ حقانی IAS کے خلاف تقریروں کے لیے جاتے تھے۔ ابھی تک کسی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ بنگلہ دیش میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچنے کے بعد ہنگامے پھوٹ پڑے ہیں۔ گزشتہ رات بنگلہ دیش کے دارالحکومت سے 15 کلومیٹر دور واقع شہر نارائن گنج میں احتجاجی مظاہرے کے دوران پولیس اور مظاہرین کے درمیان ہونے والی جھڑپوں میں ایک شخص ہلاک اور 24 دیگر افراد زخمی ہو گئے۔ بنگلہ دیش کی تاریخ میں اس سے پہلے اتنی مہنگائی نہیں ہوئی تھی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں یہ بلند ترین اضافہ ہے، جس کے بعد ملک بھر میں ہنگامے پھوٹ پڑے ہیں اور ہزاروں مظاہرین نے فیول اسٹیشنوں کو گھیر لیا ہے۔ یمن کی قومی گیس کمپنی کے ترجمان عصام المتوکل نے کہا ہے کہ سعودی اتحاد نے یمن کے 4 بحری جہازوں جن میں سے 2 پیٹرول اور 2 ڈیزل کے حامل تھے روک لیا ہے۔ اس طرح اب تک روکے جانے والے بحری جہازوں کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان بحری جہازوں کو سعودی اتحاد نے اقوام متحدہ سے جاری پرمٹ کے باوجود روکا ہے۔ ترجمان نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ سعودی اتحاد کی جانب سے اس قسم کی جاری خلاف ورزیوں کا نوٹس لے اور اس کے خلاف مؤثر عملی کارروائی کرے۔ پینٹاگون کی رپورٹ کے مطابق امریکی فوج میں جنسی استحصال کے کیسز میں اب تک کا ریکارڈ 13% کا اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ برس جنسی حملوں کے کم از کم 8,866 کیس درج کیے گئے تھے۔ SAPR کی طرف سے جاری کردہ سالانہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 30 ستمبر 2021 تک جنسی حملوں کے 8,866 کیسز درج کیے گئے جبکہ اس سے پچھلے سال یہ تعداد 7,800 تھی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جنسی حملوں کے کچھ واقعات ہی اعلیٰ حکام کے علم میں لائے گئے۔ فوج کی جانب سے کرائے گئے سروے میں تقریباً 36,000 اہلکاروں نے کہا کہ ان کی مرضی کے بغیر ان کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنے کی کوشش کی گئی۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔